बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लेडीज़ एंड जेंटलमैन, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन इकराम, आज की इस वीडियो में हम जॉइंट फैमिली सिस्टम के हवाले से डिस्कशन करने जा रहे हैं। आप सबसे गुजारिश है कि अगर आपको हमारा मैसेज पसंद आए तो हमारे इस पैगाम को अपनी कम्युनिटी के दीगर अफराद तक भी शेयर कीजिए और इस कार खैर में हमारा साथ दीजिए। तो आइए बिना टाइम वेस्ट किए अपने आज के इस यूनिक से टॉपिक की जानिब बढ़ते हैं। Ladies and gentlemen, if we look at our family systems, तो हम सब जानते हैं कि हमारे यहाँ most of the times पेरेंट्स की ये ख्वाहिश होती है कि वो सारी उम्र अपने तमाम बच्चों को इकट्ठा रखें, वो उन्हें यकजा करके रखें, वो उन्हें मुत्तहिद करके एक ही छत तले रखें। अब ये तो पेरेंट्स की ख्वाहिश होती है, लेकिन पेरेंट्स ये भूल जाते हैं कि वो ये चीज़ ऑब्ज़र्व ही नहीं करते कि हमारे यहाँ जो पिछले फ्यू डिकेड्स से बल्कि डिकेड्स क्या, आई थिंक बहुत लंबे ही टाइम पीरियड से, पिछले 100 सालों से ही अगर आप देखते हैं ना, तो जो फैमिली चैलेंजेस, फैमिली इश्यूज़ और जो आपके हसद, कीना, बुग़्ज़ जो आपस में रिलेटिव्स में होते हैं ना, वो मोस्ट ऑफ द टाइम्स आपके जॉइंट फैमिली सिस्टम से ही शुरू होते हैं। अब आप देखते हैं हमारी सोसाइटीज़ में, इंडो पाक सोसाइटीज़ में जो सास बहू के क्लैशेस हैं, फिर देवरानी जेठानी के क्लैशेस हैं, फिर ननंद भाभी के क्लैशेस हैं, फिर इसके अलावा जो इन केस भाई भाई के क्लैशेस भी हो जाते हैं, समटाइम्स भाई बहन के क्लैशेस हो जाते हैं। वो मोस्ट ऑफ द टाइम्स आप देखते हैं वो जॉइंट फैमिली सिस्टम से ही उनका आगाज़ होता है। लेकिन हमारे यहाँ जो पेरेंट्स की ख्वाहिश होती है कि नहीं सब बच्चों को मुत्तहिद करके रखना है। जबकि हम इस्लाम की स्टडी करते हैं तो इस्लाम में तो किसी किस्म का जॉइंट फैमिली सिस्टम नहीं पाया जाता। अगर आप प्रॉफिट मोहम्मद अलैहिस्सलाम के टाइम पे देखते हैं, आप अलैहिस्सलाम की ज़िंदगी की स्टडी कीजिए, आप कंपेनियंस जो सहाबा कराम थे उनकी लाइफ की स्टडी कीजिए, कहीं भी आपको जॉइंट फैमिली सिस्टम नज़र नहीं आएगा कि जिधर देवर भाभी एक ही छत के नीचे रह रहे हों, जिधर भाई आपस में इकट्ठे रह रहे हों, अब उधर कज़न्स आपस में इकट्ठे रह रहे होंगे और उनमें बड़ा घुल मेल भी होगा, भाभी देवर के मजाक हो रहे होंगे, एक ही छत तले शुगल मेले हो रहे होंगे। वो ऐसा आपको इस्लाम की हिस्ट्री में देखने को नहीं मिलेगा। ये तो जस्ट इंडिया पाकिस्तान के पेरेंट्स का इजाद करदा एक नया सिस्टम है, बल्कि आप ये समझ लें कि एक छोटा सा दीन है जो हमारे यहाँ इंडो पाकिस्तान में पेरेंट्स ने खुद इजाद किया है अपनी सरदारी, अपनी लीडरशिप, अपनी हुक्मरानी को कायम रखने के लिए। और मैं देखता हूँ मोस्ट ऑफ द टाइम्स जितने तक मेरी ऑब्जर्वेशंस हैं कि जॉइंट फैमिली सिस्टम में अगरचे आपको 1, 2, 3 कोई फ़ायदे भी दिख जाएंगे, लेकिन इसमें ज़्यादा डिसएडवांटेजेस ही दिखते हैं। और यहाँ तक कि मेरी जो ऑब्जर्वेशन है, इसमें जो एक औरत होती है ना, उसकी प्राइवेसी, उसकी लाइफ पिस के रह जाती है, वो कामों के बोझ तले डाल दी जाती है और उससे ईच एंड एवरी मोर पर कॉम्प्रोमाइज़ का ही सिखाया जाता है। ठीक है, कॉम्प्रोमाइज़ अच्छी चीज़ है, लेकिन जॉइंट फैमिली सिस्टम में कुछ ज़्यादा ही कॉम्प्रोमाइज़ उसके कंधों पर डाल दिए जाते हैं। तो आई थिंक आज के दौर में यही बेस्ट एक फ्लेक्सिबल आपके पास मॉडल यही है कि आप अफोर्ड कर सकते हैं और कोशिश कीजिए कि आप अफोर्ड करें, तो अपने बीवी बच्चों को अलहदा छत देना आपके लिए बहुत ज़्यादा बेस्ट है, ताकि आपकी औलाद की तरबियत भी एक अच्छे वे में हो सके। जिस साइकोलॉजी के मुताबिक आप चाहते हैं, आप उसी तरीके से पेरेंटिंग करें और आप अपनी बीवी को भी अच्छे से उसके राइट्स को एंजॉय करा सकें, और बीवी एक जो औरत होती है वो भी अपनी प्राइवेसी को एंजॉय कर सके, हस्बैंड वाइफ अपनी प्राइवेसी को भी एंजॉय कर सकें। और इसके अलावा हाँ, यहाँ पर मैं ये चीज़ बड़ी सख्ती से कहूँगा कि अब इसका ये कतन मतलब नहीं है कि आप सब अलग-अलग घरों में चले गए हैं तो आप अपने फैमिली सिस्टम को बिल्कुल ब्रेक कर दीजिए। ऐसा कतन नहीं करना। फैमिली सिस्टम हमने स्ट्रॉन्ग रखना है, जॉइंट फैमिली सिस्टम का बॉयकॉट करके फैमिली सिस्टम को स्ट्रॉन्ग रखना है। कहीं ऐसा ना हो कि वेस्ट की तरह हम भी अपने फैमिली सिस्टम को ख़त्म कर बैठे और मुस्तकबिल हमारा भी वो डिप्रेशंस और आइसोलेशंस वाला और हम भी खुदकुशियाँ करते फिरें। ऐसा नहीं करना। भाई भाई की आपस की नाराज़गियाँ कम करनी है, बहन भाई की आपस की नाराज़गियाँ कम करनी है, अपने जितने भी बरादरी है
چاہے وہ ماموں ہے، چچا ہے، خالہ ہے، ہر ایک کے ساتھ محبت کے جو جذبات ہیں انہی کو پروان چڑھانا ہے۔ اور جس طرح ہمارے فیملی سسٹمز آج سے کچھ سال پہلے ہوا کرتے تھے نا، محبتیں، بھائی چارہ، دکھ سکھ میں شریک، فیملی سسٹم اسی طرح رکھنے ہیں۔ جسٹ جوائنٹ فیملی سسٹم کو اوور کم کرنے کی کوشش کرنی ہے۔ اب یہاں پر ایک اور بات دیکھنے میں ملتی ہے کہ اب سب بھائی آپس میں الگ الگ ہو گئے، تو اب پیرنٹس، تو ظاہر سی بات ہے پیرنٹس کو پھر ایکول ڈیز ان میں ڈیوائیڈ کر لیے جائیں۔ مثال کے طور پہ 3 بیٹے ہیں تو پیرنٹس 10 دن ایک کے گھر رہتے ہیں یا 15 دن، جس طرح وہ مناسب سمجھے، تو ایکول ڈیز پھر سب بیٹوں کے گھر رہیں۔ اور یہاں پر موسٹ آف دا ٹائمز آج کے اس ماڈرن ورلڈ میں ایک اور بات سننے میں ملتی ہے کہ جو بہویں ہوتی ہیں وہ کہتی ہیں ساس سسر کی خدمت جو ہے وہ ہم پر تو فرض ہی نہیں ہے، ہم کیوں خدمت کریں جب اسلام نے ہم پر فرض نہیں کی۔ تو بالکل ٹھیک ہے، مان لیتے ہیں کہ اسلام نے، شریعہ نے آپ کو باؤنڈ نہیں کیا کہ آپ ساس سسر کی خدمت کریں، لیکن یہاں پر ایک چیز میں دیکھتا ہوں کہ اسلام نے کہیں منع بھی تو نہیں کیا نا کہ آپ ساس سسر کی خدمت نہ کریں۔ آپ دیکھتے ہیں جو پروفٹ محمد علیہ السلام کے ٹائم پہ دیکھیں تو حضرت حلیمہ جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی رضائی ماں تھی، سکی ماں نہیں تھی نا، رضائی ماں تھی، لیکن جب آپ کے گھر آیا کرتی تھی تو حضرت ختیجہ جو پروفٹ محمد علیہ السلام کی بی لوڈ وائف ہے، تو وہ حضرت حلیمہ کو اتنے اچھے سے، اتنے بریلینٹ وے میں ہوسٹ کیا کرتی تھی جس کو آپ امیجن نہیں کر سکتے۔ تو اسی لیے آج جو ہمارے ہاں بھویں ہیں وہ تھوڑا سا اپنا دل بڑا کریں کہ اب بڑھاپے میں وہ ساس سسر پہنچ چکے ہیں، اس کے ساس سسر بڑھاپے میں پہنچ چکے ہیں، تو اسلام نے ان کی خدمت نہ کرنے کا بھی تو کہیں نہیں کہا، بلکہ اسلام تو پڑوسیوں کے حقوق بھی کہتا ہے کہ ان سے بھی حسن سلوک سے پیش آئیں۔ اسلام تو انسانیت سے حسن سلوک سے پیش آنے کا درس دیتا ہے، تو وہ تو آپ کے ہسبینڈ کے پھر بھی پیرنٹس ہیں نا، تو لہٰذا تھوڑا سا اس معاملے میں کمپرومائز کیجئے۔ میں یہ نہیں کہتا کہ آپ بہت زیادہ کام کریں، بس حسن سلوک سے پیش آئیں اور جتنی خدمت ہو سکے بے شک کام، لیکن ایک اچھے دل سے کر لی جائے انسانیت کے ناطے، تو آئی تھنک اس میں برا کچھ نہیں ہے، انسانیت کے ناطے اگر اس کو آپ ایتھیکلی اور مورلی دیکھتے ہیں، بیکاز اسلام نے کسی کی خدمت کرنے سے آپ کو منع نہیں کیا ہے۔ اور اس کے علاوہ ہاں یہاں پر میں ان لاز جو ساس سسر ہیں ان سے بھی کہنا چاہوں گا کہ آپ کسی کی بیٹی کو اپنے گھر بیٹی بنا کر لائے ہیں نا، اسے بہو بنا کر لائے ہیں، تو اسے کم سے کم یہ ذہن میں رکھیے کہ آپ اسے نوکرانی بنا کر نہیں لائے، کہ یہ نہ ہو کہ اب آپ طاغوت بن جائیں اور ایسی ذمہ داریاں، ایسی رسپانسبلٹیز کا برڈن اس کے کندھوں پہ ڈال دیں کہ اس بیچاری کی زندگی بالکل ہی پس کے رہ جائے۔ ایسا بھی بالکل نہیں کرنا، بلکہ ایک نارمل وے میں پیار محبت سے اس کے ساتھ چلنے کی کوشش کرنی ہے۔ اور آج کل تو ہماری سوسائٹیز میں ایسا ہوتا ہے، اور بالخصوص ہمارے دیہاتوں میں بھی ایسا ہوتا ہے کہ اب گھر میں کام کرنے والا کوئی نہیں ہوتا، تو والدین کی نیت یہ ہوتی ہے کہ ہمارے گھر میں کام کرنے والا کوئی نہیں ہے تو بس بیٹے کی شادی کر دیں۔ میں کہتا ہوں کہ آپ بہو لا رہے ہیں اپنے گھر میں، کوئی نوکرانی نہیں لا رہے۔ اگر آپ کو کام کرنے والی ہی چاہیے تو آپ نوکرانی رکھ لیں گھر میں، پھر بیٹے کی شادی کرنے کی کیا ضرورت؟ تو یہ مائنڈ سیٹ ہی ایسا دے دیا گیا ہے کہ گھر میں کام کرنے والا کوئی نہیں ہے تو بہو لے آئیں۔ سو وہ آپ کی بہو ہے، کوئی نوکرانی نہیں ہے، اور آپ اس پر ایسی ذمہ داریاں نہیں ڈال سکتے جو شریعت نے اس پر نہیں ڈالی۔ ایک نارمل وے میں، میانہ روی کے وے میں لے کر چلا جائے، جس سے ہمارے گھروں میں ایک اچھا سسٹم دیکھنے کو مل سکتا ہے۔